बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, एक खौफनाक रात आने को है जब कुरान पाक गायब हो जाएगा। मुल्क यमन से एक हवा चलेगी जिस रात कुरान पाक को वापस उठा लिया जाएगा, और जब ज़मीन और आसमान फट जाएंगे और पहाड़ रेत की तरह रेज़ा रेज़ा हो जाएंगे, सूरज स्याह कर दिया जाएगा, जो जहाँ खड़ा होगा वहीं से ज़मीन टुकड़े टुकड़े हो जाएगी। ना माँ बेटे को पहचानेगी, ना बेटा माँ को। ये क़यामत का दिल दहला देने वाला मंज़र होगा। ऐसा तो होगा, लेकिन क़यामत का आगाज़ ऐसे परसुकून अंदाज में होगा कि किसी को पता नहीं चलेगा कि क़यामत आ चुकी है। फिर ये सब ऐसे खौफनाक मंज़र में तब्दील हो जाएगा। बुखारी मुस्लिम में आया है कि यमन से एक हवा चलेगी जो रेशम से भी ज़्यादा नरम होगी और कुरान पाक का कलाम उड़ा कर ले जाएगी, और ये कलाम की किताबें एकदम खाली हो जाएंगी। ये क़यामत का एक परसुकून अंदाज में आगाज़ होगा। इसके बाद सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। क़यामत का मंज़र, क़यामत कैसे आएगी, कब आएगी, क़यामत की क्या निशानियाँ होंगी, और ऐसे ही सब कुछ मुख्तलिफ बयानात में सुनते हैं। बिलाशुबा क़यामत के मुतालिक सभी मालूमात का तज़किरा कुरान पाक में मौजूद है। नाजरीन, हम सुनते हैं कि जब क़यामत आएगी तो उस वक्त दुनिया में एक भी ऐसा शख्स नहीं होगा जिसके दिल में ईमान हो। अब सवाल ये पैदा होता है, फिर ये सब ईमान वाले कहाँ जाएंगे? क्या होगा इन सब के साथ और कुरान करीम के साथ जो अल्लाह ने अपने कलाम दुनिया में उतारा, वो कलाम जो मोमिनों ने हिफ़्ज़ कर रखा है, वो कलमा जो अल्लाह ने मोमिनों को सिखाया, काबा, हज और नमाज़ें और ज़कात, ये सब कहाँ चला जाएगा? ये सब कुछ एक रात में अचानक गायब हो जाएगा। और अल्लाह पाक कुरान करीम में फरमाते हैं, बेशक हमने उसमें वाज़िया निशानियाँ दी हैं और हम हमेशा लोगों को आज़माते हैं, और फिर इनमें से एक नई नस्ल को आगे भेजते हैं, और उसी नस्ल में से इन पर पैगंबर भेजे जाते हैं जो कहते हैं कि सिर्फ़ अल्लाह की इबादत करो, तुम्हारे लिए तो इससे बड़ा और कोई नहीं है। तो ये हमारे पैगंबरों को भी झुटलाते हैं और अल्लाह को मानने से इनकार करते हैं। और क्या तुम खौफ नहीं खाते? और इनके बड़े जिनों ने अल्लाह को मानने से इनकार किया और आखिरत में अल्लाह से मिलने से और दुनिया की रंगीनियों में खो गए हैं। बस तो हमने इन पर इनकी खुश फहमी को गलत साबित कर दिया। कुरान पाक का कलाम ऐसा है जिसमें हमें आज तक पैगामात मसूल हो रहे हैं। जैसे मोबाइल फ़ोन में आने वाला हर मैसेज हमारे लिए नया होता है, इसी तरह जैसे जैसे हम कुरान पाक को समझते जाएंगे, वैसे वैसे हम पर अल्लाह करीम का एक नया पैगाम वाज़िया होता रहेगा। इसलिए कुरान करीम को क़यामत तक के लिए हदायत का सरचश्मा करार दिया गया है। दर हकीकत दुनिया के इख्तिताम का वक़्त अब शुरू हो जाएगा, लेकिन दुनिया का इख्तिताम इंतहाई परसकून अंदाज में होगा। अब ये परसकून कलाम क्या है और कैसा है? सही मुस्लिम में रवायत है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह ताला मुल्क यमन से एक हवा भेजेंगे जो रेशम से भी ज़्यादा नरम होगी, और जिसके दिल में ज़रा बराबर ईमान मौजूद होगा वो उसी वक़्त एक परसकून मौत मर जाएगा। ये एक ऐसी हवा होगी जो रेशम जैसी नरम और उसकी खुशबू इतनी मीठी होगी कि जब लोग उसे सूंघेंगे तो अगर इनके दिलों में ईमान होगा तो वो वही परसकून कुदरती मौत मर जाएंगे, लेकिन अगर इनके दिलों में ईमान ना हुआ तो वो ज़िंदा बच जाएंगे। लेकिन किस लिए? ये सब सुनकर आपके जहनों में क्या सवाल उठता है कि सब मुसलमानों को मौत देने से क्या होगा? इस बारे में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसके बाद एक बार फिर अरब में बुत परस्ती आम हो जाएगी, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब का जिक्र फरमाया। उस वक्त अरब से मुराद आपके मुसलमान और इनकी औलाद थे। आपका इशारा मुसलमानों की तरफ था और इनके ख़ास कबाइल की तरफ, और इन्होंने फरमाया, ऐसी औरतें होंगी जिनके जिस्म का दिन किबलों के गिर्द तवाफ़ कर रहे होंगे, और लोगों की हालत जानवरों से बदतर हो जाएगी और उन्हें गधों की तरह कर दिया जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और ये जल्द होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस में क़यामत की इब्तिदा और क़यामत के इख्तिताम
کے نام سے لکھی گئی ہے اور بس اللہ بہتر جانتا ہے۔ پھر فرمایا ایک وقت ایسا آئے گا جب فحاشی اپنی انتہا کو پہنچ جائے گی اور فحاشی بے حد عام ہوگی، اور یہ سب امام مہدی کے آنے سے قبل ہوگا۔ پھر اس سب میں شدت آ جائے گی حتیٰ کہ ایک آخری معرکہ ہوگا، اور ان سب کے بعد اسلام بھی باقی نہیں رہ جائے گا، نہ کوئی مسلمان، نہ کلمہ، نہ نماز، اور نہ ہی قرآن پاک باقی رہے گا۔ لیکن اس سب کے ساتھ کیا کیا جائے گا؟ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب ایک ایسی رات ہوگی جب پورے کے پورے قرآن پاک کا کلام واپس لے لیا جائے گا۔ لوگ جاگیں گے تو دیکھیں گے کہ ان کی ساری کتابیں بالکل خالی ہوں گی، اور جتنے لوگوں نے قرآن پاک حفظ کیا ہوگا وہ سب بھول جائیں گے، یہاں تک کہ وہ کلمہ بھی بھول جائیں گے، اور وہ جاہلوں کے کلمات بولنے لگیں گے، یعنی ان کے الفاظ فاحش ہوں گے اور وہ گالیاں بکنے لگیں گے۔ اللہ پاک سورۃ النمل کی آیت نمبر 82 میں فرماتے ہیں، اور انشاءاللہ ہم بہت جلد ان درندوں کو پکڑیں گے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ قرآن پاک بس ایک ہی رات میں اٹھا لیا جائے گا، اور قرآن پاک کی ایک آیت بھی دنیا میں نہیں رہے گی، نہ قرآن میں نہ کسی کے دل میں۔ لوگ صبح اٹھیں گے تو ان کی حالت جانوروں جیسی ہو جائے گی۔ اس دن جب وہ ہوا چلے گی قرآن پاک بھلا دیا جائے گا، اور کتابوں میں لکھا ہوا قرآن پاک غائب ہو جائے گا، اور کلام کی یہ کتابیں ایک دم خالی ہو جائیں گی۔ ایک اور جگہ آپ رضی اللہ عنہ نے اپنے شاگردوں کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں، بلا ناغہ قرآن پاک کی تلاوت کیا کرو، اسے پڑھ لو، اس سے پہلے کہ یہ کلام واپس اٹھا لیا جائے۔ اور پھر کلمہ کا کیا ہوگا؟ صحیح مسلم میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت ہرگز برپا نہیں ہوگی، قیامت اس وقت تک برپا نہ ہوگی جب تک ہمیں اس دنیا میں اللہ کہنے والا ایک بھی شخص نہ چلا جائے۔ اور یہ سب کب ہوگا؟ یقیناً یمن سے چلنے والے اس ہوا کے بعد اسلام کا نام و نشان غائب کر دیا جائے گا، اور ان سب کے بعد لوگ یہ بھی بھول جائیں گے کہ روزہ کیا ہے، نماز کیا ہے، حج کیا ہے اور صدقہ کیا ہے۔ بس اس وقت روزہ بھی چھین لیا جائے گا، نماز بھی، حج بھی اور صدقہ بھی چھین لیا جائے گا، اسلام بھی چھین لیا جائے گا، اور پھر ایک رات کو قرآن پاک کو واپس لے لیا جائے گا، اور یہ سب ہو جائے گا تاکہ ہمیں پتہ بھی نہیں چلے گا۔ اور یہ پرسکون قیامت کے ہولناک منظر سے سب سے زیادہ دل دہلا دینے والی قیامت ہوگی۔ ناظرین، ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پر قیامت قائم نہیں ہوگی۔ قیامت آنے سے پہلے جس کے دل میں ذرہ برابر ایمان ہوگا اور ردی برابر ایمان ہوگا، اللہ پاک ان سب کو قیامت سے پہلے ہی موت دے دیں گے۔ وہ پرسکون موت ہوگی، دل نشین موت ہوگی، کسی کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ میں مرنے والا ہوں یا مر چکا ہوں۔ جب ساری دنیا سے مسلمان یعنی ایمان والوں کا خاتمہ ہو جائے گا، اس کے بعد قرآن پاک اٹھا لیا جائے گا اور لوگوں پر قیامت قائم ہو جائے گی۔ بے شک قیامت کا منظر بہت ہولناک ہوگا۔ ناظرین، ہم کن کی امت ہیں؟ ہمارے نبی کریم آخر الزماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان کیا ہے اور ہم لوگ کیا کر رہے ہیں؟ ہم نے اپنے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو چھوڑ دیا ہے۔ ہم کن کے راستے پر جا رہے ہیں؟ ان لوگوں کے راستے پر جن پر اللہ پاک نے لعنت فرمائی ہے، جن کو قرآن پاک میں درندہ کہا گیا ہے، جن سے اللہ پاک نے نفرت کی ہے۔ ہم نے ان لوگوں کے راستوں پر اپنی زندگیاں ڈال لی ہیں اور اپنے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو ہم نے چھوڑ دیا ہے۔ ناظرین، وقت بہت قریب ہے، اس سے پہلے کہ اللہ کی طرف لوٹا دیے جاؤ، لوٹ آؤ اللہ کی طرف۔ ناظرین، اگر آپ کو ہمارا آج کا پیغام اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ جزاک اللہ۔